ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स एक बहुत बड़ा चार्टर है इंसानी तारीख में, जो 10 दिसंबर 1948 को पेरिस में जनरल असेंबली का इजलास हुआ और वहाँ पे जो मेंबर ममालिक थे उन्होंने ये इंश्योर किया कि जिस तरह सेकेंड वर्ल्ड वॉर में तबाही हुई है और उस तबाही के नतीजे में जो खौफ जन्म लिया है, जिस खौफ ने जिन तकालीफ को देखा है, जिन मसाइब को देखा है और जो हालात खौफनाक और दहशतनाक जो हालात देखे हैं, आइंदा कोशिश की जाएगी कि दुनिया ऐसे खौफ के हालात ना देखे और ना सिर्फ मेंबर ममालिक के दरमियान इंश्योर किया जाए इंसानी हकूक़ को, बल्कि एक समाज के तौर पर भी इंश्योर किया जाए और उसके साथ साथ हर जो मेंबर मुल्क है अक़वाम मुत्तहिदा का, वो इस चीज़ की गारंटी करे कि वो अपने मुल्क के अंदर भी इंसानी हकूक़ को इंश्योर करे कि इस तरह का कोई खौफ जो है वो उसके शहरियों को भी मुयस्सर ना हो कि वो खौफ के तहत ज़िंदगी बसर कर रहे हों। इसके जो आर्टिकल हैं जिसके ऊपर तमाम मेंबर ममालिक ने दस्तखत किए, वो 30 आर्टिकल हैं। आज हम पहली नशिस्त में 10 आर्टिकल्स, जो पहले 10 आर्टिकल हैं उसके बारे में बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इन आर्टिकल्स के मुताबिक जो है वो हम जिंदगी बसर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और अगर नहीं कर रहे हैं तो रुकावट कहाँ पे है जो कि हमें वो हकूक़ मुयस्सर नहीं है। जो पहला राइट है, जो पहला आर्टिकल है यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स का, वो ये है कि all men are born free and equal in dignity and rights। वही बात देखें, मैं कुर्बान जाऊं हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकत के ऊपर कि जो बात उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल वदा के मौका पर फरमा दी कि तमाम इंसान बराबर हैं, उसी बात से यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स का आगाज हो रहा है कि तमाम इंसान बराबर हैं, जो उनकी इज्जत बराबर है, उनकी हमीयत बराबर है, उनकी डिग्निटी बराबर है, किसी को किसी के ऊपर फजीलत नहीं है। ये आर्टिकल 1 है यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स का। अब ये जो आर्टिकल मैंने आपके सामने रखा, अगर आप अपने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाएं तो आप इस नतीजे पे पहुंचेंगे कि तमाम इंसान बराबर नहीं है। 1% वो करप्ट सियासी अशराफिया है और 99% वो अवाम हैं जो महकूम हैं 1% करप्ट सियासतदानों के हाथ। बराबर अगर हो तो फिर जो 25 करोड़ अवाम हैं, ये 1% करप्ट जो सियासी अशराफिया है, ये इसकी गुलाम ना हो, वो इक्वल हो, वो भी हम जैसे हों और वो हम में से हों। लिहाजा ये जो आर्टिकल है इसके मुताबिक हमें ये देखने की आरजू के तमाम इंसान बराबर होने चाहिए एज ए डिग्निटी, वो नहीं है तो रुकावट जो है वो करप्ट सियासी अशराफिया है, वो 1% करप्ट सियासतदान जिन्होंने इस मुल्क के 25 करोड़ आवाम को यरगमाल बनाया हुआ है। तो जब तक हम उस 1% करप्ट सियासी अशराफिया से निजात हासिल नहीं करते, तब तक इस आर्टिकल की जो सही इंटरप्रिटेशन है वो नहीं हो सकती। आर्टिकल 2 कहता है everyone entitled to rights and freedoms set forth in this
ڈیکلریشن کہ تمام کا جو ایکول رائٹس ہے، ایکول آزادیاں ہیں، ایکول جو اس کی سیکس کی بنیاد کے اوپر، ریلیجن کی بنیاد کے اوپر، رنگ نسل کی بنیاد کے اوپر ان کو کوئی فضیلت نہیں دی جائے گی. لیکن ہمارے ہاں دیکھیں تو 75 برسوں سے وہی 1% کرپٹ سیاسی ٹولہ اقتدار کے اوپر قابض ہے، اور 99% عوام جو ہے ان کو اقتدار سے باہر کیا ہوا ہے. غریب آدمی کا بچہ یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ سیاست کے ذریعے ملک کی خدمت کر سکے گا. وہ بیچارہ بے روزگاری میں رہتا ہے، بے روزگاری میں مرتا ہے، پھر اور بے روزگار پیدا ہوتے ہیں. وہ رابرٹ بروننگ نے کہا تھا، they were born poor, poor they lived and poor they died. غریب پیدا ہوئے، غریب رہے اور غریب مر گئے. یہ جو غریب پیدا ہوئے، غریب رہے اور غریب مر گئے، یہ اس کی قسمت نہیں ہے، یہ اللہ کی منشا نہیں ہے. اللہ نے تو تمام کو ایک جیسا پیدا کیا ہے، فطرت پہ پیدا کیا ہے. یہ جو غریب پیدا ہوئے، غریب ہی رہے اور غریب مر گئے، یہ اس وجہ سے ہے کہ 1% کرپٹ سیاسی اشرافیہ نے 25 کروڑ عوام کو یرغمال بنا کے رکھا ہے، غریبوں کو یرغمال بنا کے رکھا ہے. ان کو وہ مواقع میسر نہیں ہے کہ وہ غریب کا بچہ پڑھ لکھ کر وہ مقام حاصل کر سکے اس سماج کے اندر، اس معاشرے کے اندر، کہ وہ باعزت زندگی بسر کر سکے. تو لہذا غریب پیدا ہونا کوئی برائی نہیں ہے، غریب رہنا کوئی برائی نہیں ہے. ہاں، اگر اپنے حقوق کے لیے جد و جہد نہ کی جائے گی تو پھر برائی ہے. تو جد و جہد کیا؟ جد و جہد وہی ہے کہ یہ جو 1% کرپٹ سیاسی اشرافیہ ہے، اس سے اپنے حقوق حاصل کرے. پھر جو غریب کا بچہ ہے، پھر وہ بھی اسمبلی میں پہنچے گا. پھر غریب کے بچے کے آگے اس کی غربت رکاوٹ نہیں بنے گی کہ وہ ملک کی تقدیر میں اپنا حصہ نہ ڈال سکے، وہ ملک کی ترقی میں اپنا حصہ نہ ڈال سکے. وہ بھی اپنا حصہ ڈالے گا، اور پھر اس آرٹیکل 2 کی عملی شکل سامنے آئے گی اور انٹرپریٹیشن سامنے آئے گی، اور اس پر عملداری سامنے آئے گی. آرٹیکل 3 ہے، Everyone has right to life, liberty and security of person. تمام کا حق ہے. لیکن آپ اس کے پہ غور کریں تو عام آدمی جو ہے اس کو کوئی جس وقت مرضی اٹھا لے، اس کو قید کر دے. جس طرح بلوچستان میں ابھی ریسنٹلی واقعہ ہوا کہ وہ ایک ماں اور بچوں کو وہاں پہ ایک سردار نے مار دیا. وہ قرآن پاک کے اوپر دعائیاں دیتی رہی، تسلیاں دیتی رہی، اپنی جو معافی مانگتی رہی زندگی کی، لیکن اس کو معافی نہیں ملی. اور کہاں گئی اس کی سیکورٹی؟ تو یہ اس کا مطلب یہ ہے، یہ آرٹیکل 3 کی وائلیشن ہے. جب آرٹیکل 3 کی وائلیشن ہے تو کس نے کی؟ اس سردار نے کی. اس سردار نے کیوں کی؟ کیونکہ وہ سردار اس کرپٹ سیاسی اشرافیہ کا حصہ ہے جنہوں نے یرغمال بنایا ہے اس سسٹم کو. لہذا اس سردار سے نجات حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کرپٹ سیاسی اشرافیہ سے نجات ملے، تاکہ آئین کا یہ جو آرٹیکل ہے یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس کا، اس کی انٹرپریٹیشن ہو. پھر چوتھا آرٹیکل ہے، نو ون شیل بی ہیلڈ ان سلیوری. سلیوری سے متعلق ہے کہ کسی کو آپ غلام نہیں رکھ سکتے. غلامی جو ہے یہ ممنوع ہے. لیکن اب دیکھیں تو آپ کو سندھ کے اندر، آپ کو بلوچستان کے اندر، آپ کو غلاموں کی، اور حتیٰ کہ پنجاب میں بھی، ساؤتھ پنجاب میں بھی کئی جگہوں کے اوپر غلاموں کی ایک فوج ملتی ہے، جو کہ انسان نے انسان کو غلام بنا کے رکھا ہے. بیگار لیا جاتا ہے. وڈیرا جب چاہے
یہ سمجھتا ہوا، اپنی پراپرٹی سمجھتا ہوا غریب کی بیٹی کو اٹھا لیتا ہے تو اور غلامی کیا ہوتی ہے؟ آئین کہتا ہے، یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس کہتا ہے کہ کسی کو غلام نہیں رکھا جا سکتا، لیکن غلامی ہے۔ یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس کہتا ہے کسی کو غلام نہیں رکھا جا سکتا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو کرپٹ سیاسی اشرافیہ کے لوگ ہیں، جنہوں نے سیاست کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، انہوں نے ایسے اپنے کاروبار بھی ایسے ہیں، ان کی فیکٹریاں بھی ایسی ہیں جس میں بگار لیا جاتا ہے، لوگ ہیں صرف ان کو روٹی دی جاتی ہے اور اس کے بدلے کام لیا جاتا ہے، ان کو تنخواہیں نہیں، ان کو پراپر ویجز نہیں دی جاتی۔ تو یہ جو آئین کا یہ جو آرٹیکل یونیورسل ڈیکلریشن، اس کی وائلیشن ہے۔ آرٹیکل 5 ہے، نو ون شیل بی سبجیکٹڈ ٹو ٹارچر اور ٹو کروئل انہیومن ڈیگریڈنگ ٹریٹمنٹ۔ آپ تشدد نہیں کر سکتے کسی کے اوپر، کسی کو انہیومن اس کے ساتھ تھرڈ ڈگری میتھڈ استعمال نہیں کر سکتے۔ لیکن کیا یہ نہیں ہوتا ہے، عقوبت خانوں میں ہوتا ہے۔ یہاں پہ کرپٹ سیاسی اشرافیہ کے لوگ اپنے مخالفین کو اٹھاتے ہیں، ان پہ تشدد کرتے ہیں، ان پہ ظلم کرتے ہیں، ان پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ ڈالتے ہیں۔ تو یہ یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس میں تو 75 برس قبل لکھ دیا گیا، لیکن یہ حق جو ہے وہ نہیں اگر ملا ابھی تک، تو کیوں نہیں ملا؟ رکاوٹ کون ہے؟ وہی 1% کرپٹ سیاستدان جنہوں نے خوف پیدا کیا ہوا ہے کہ ان کے سامنے کوئی بولے نہ، ان کے سامنے ان کی کوئی بات نہ کرے، اور وہ خوف کے ذریعے حکمرانی کریں، خوف طاری کر کے جو ہے وہ عوام پر کی زبان بندی کریں، اور خوف طاری کر کے اس طرح طاری کریں کہ ان کی جو 1% کے اقتدار کو کوئی چیلنج نہ کر سکے۔ جب تک 99% لوگ اس 1% ٹولے کے خلاف اکٹھے نہیں ہو کے آواز بلند نہیں کریں گے، تو یہ اسی طرح تشدد بھی ہوگا، اسی طرح یہ مار کٹائی بھی کریں گے، اور اسی طرح سب کچھ ہوگا۔ لیکن جب 99% لوگ اٹھ کے، کروڑوں اساتذہ، طلباء، مزدور، انجینئرز، ڈاکٹرز، تمام شعبوں سے جو ہم 99% لوگ ہیں، جو کام کرنے والے لوگ ہیں، وہ اگر اکٹھے ہو کے باہر نہیں نکلیں گے تو تب تک یہ اسی طرح یہ ظلم و ستم کرتے رہیں گے۔ تو یہ آج کسی کے ساتھ کر رہے ہیں، کل کو کسی کے ساتھ کریں گے۔ تو یہ اس آئین کی یہ جو ڈیکلریشن کے اس آرٹیکل کی بحالی کے لیے بھی ضروری ہے کہ عوام جو ہے اس کرپٹ سیاسی اشرافیہ کے خلاف اکٹھے ہوں۔ پھر آگے چل کے آئین کا وہ جو ڈیکلریشن کا آرٹیکل ہے، آرٹیکل 6 ہے، ایوری ون ہیز رائٹ ٹو ریکگنیشن ایوری ویئر ایز اے پرسن بفور دا لا۔ رائٹ ٹو ریکگنیشن ہے اس کو ملنا چاہیے کہ میرے بھی کوئی حقوق ہیں، ہر آدمی، کوئی کمزور کے بھی حقوق ہیں، وہ عام آدمی کو نہیں ملتا۔ اس کو جو مرضی کالر سے پکڑ کے، کالر ہو نہ ہو، اس کو پکڑ کے اس کو جیل میں ڈال دے، اس کے ساتھ کچھ بھی کر لے، وہ بیچارہ جو ہے اپنے لیے آواز بھی نہیں اٹھا سکتا کوئی۔ حتیٰ کہ یہ دیکھیں کہ اس کے خلاف جو بھی کام ہوتا ہے وہ اس کے اوپر کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ کچھ کیوں نہیں کر سکتا؟ کچھ کرے گا، بولے گا تو پھر ہی اس آرٹیکل کا تحفظ ہوگا۔ آرٹیکل 7 ہے، all are equal before the law are entitled without any discrimination to equal protection of the law۔ بالکل ڈسکریمنیشن نہیں ہو سکتی۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کچھ کے لیے قوانین اور ہیں، کچھ کے لیے قوانین اور ہیں۔ 1% کرپٹ سیاسی اشرافیہ کے لیے قوانین اور ہیں، جو اس ملک کے چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، جنہوں نے اربوں کی کرپشن کی ہے اور وہ مال لوٹتے رہیں اور ان کو کوئی نہ پوچھے، وہ عدالتوں سے بری بھی ہوتے رہیں اور ان کو کوئی نہ پوچھے۔ اور دوسری طرف عام آدمی ہے، وہ جب عدالت میں وہ اس کا کوئی کیس ہوتا ہے، وہ سزا بھی بھگتتا ہے اور وہ
सारी उम्र अदालत के भी चक्कर लगाता है और फिर जेल में भी जाता है, और ऐसे ऐसे भी केसेस सामने आए कि सजाए मौत भी उसको हो गई और बाद में उसका केस लगा और वो उसको बरी हुआ। इस तरह के भी केसेस सामने आए। तो इक्वल प्रोटेक्शन नहीं है तो क्यों नहीं है? रुकावट कौन है? रुकावट फिर वही है, 1% करप्ट सियासतदान इस मुल्क में सबसे बड़ी रुकावट है, जो अवाम को उनके हकूक डिलीवर नहीं होने देते, जो कहने को तो क्लेम ये करते हैं कि वो अवाम के हकूक की लड़ाई लड़ रहे हैं, दरअसल वही अवाम के हकूक पर डाके मारते हैं, वही अवाम के हकूक के डाकू हैं। उन्होंने ही अवाम के हकूक को गस्ब करके रखा है, बजौर ताकत गस्ब करके रखा है, बजौर जबर गस्ब करके रखा है। लिहाजा जब तक उनके खिलाफ आप बाहर नहीं निकलते तब तक जो है आप जो ये आर्टिकल है, ये आर्टिकल भी इसी तरह मुर्दा रहेगा। आर्टिकल 8 है, एवरीवन हैज द राइट टू बी एन इफेक्टिव रेमेडी बाय द कॉम्पिटेंट नेशनल ट्राइब्यूनल्स, कि उसकी इफेक्टिव रेमेडी है कि वो उसको मिले कानून के मुताबिक। अब होता क्या है, जैसे मजदूर हैं कि केसेस लेबर कोर्ट में चलते हैं और NIRC में चलती है, नेशनल इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन में, लेकिन वहां पे जजेस की तैनाती नहीं होती। जब जजेस की तैनाती नहीं होती तो फिर उस बिना के ऊपर जो है वो वहां पे आगे कैसे केस प्रोसीड होगा? जब जज ही मौजूद नहीं होगा तो फिर केस कैसे आगे चलेगा? और इसी बिना के ऊपर वो केस जो कि कानून के मुताबिक 7 दिनों के अंदर फैसला होना चाहिए, वो 7 साल बीत जाते हैं और उनके फैसले नहीं हो पाते। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें, ये जो करप्ट सियासतदान है, ये खरबों रुपया लूट के ले जाते हैं और इनके केसेस लगते हैं और फिर ये छूट भी जाते हैं। और दूसरी तरफ जो NIRC है, वहां पे जजेस भी नहीं होते। मैंने रिट पिटीशन फाइल की कि वहां पे जजेस तैनात किए जाएं। इंसाफ तो होना बाद की बात है, पहले अदालत तो मुकम्मल हो, कि मजदूरों की अदालत मुकम्मल नहीं है जहां पे, वहां पे फिर आप क्या इंसाफ की बात कर सकते हैं? तो हमें यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स का ये आर्टिकल भी मुर्दा नजर आता है। फिर इसके बाद आर्टिकल 9 है, नो वन शैल बी सब्जेक्टेड टू आर्बिट्री अरेस्ट, डिटेंशन और एक्साइल। हाँ, नहीं, अरेस्ट करने से पहले उसको ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ किया जाएगा, उसको वारंट दिखाया जाएगा। ये नहीं आप जब चाहें उठा के ले जाएं, जिस तरह हमारे यहाँ करप्ट सियासी इशराफिया के लोग करते हैं, जो हुकूमत में होते हैं, अपने मुखालफीन को जब चाहे जहां से चाहे उठा लेते हैं। तो ये जो आर्टिकल है ये भी मुर्दा है। और फिर आर्टिकल 10 है, एवरीवन इज एंटाइटल्ड टू इन फुल इक्वालिटी टू ए फेयर एंड पब्लिक हियरिंग बाय एन इंडिपेंडेंट। हर आदमी का हक है कि उसको हियरिंग मिले, उसकी तसल्ली हो, उसकी तशफ़ी हो, उसको इंसाफ मिले। तो ये 10 आर्टिकल हैं जो मैंने आपके सामने रखे। अगर आप देखें तो ये वो सिग्नेटरी है, हम बहसीयत हम मुल्क, हमने इसके ऊपर सिग्नेचर किए, हमने कहा कि हम ये सारी चीज़ें अपने लोगों को देंगे। अब ये खूबसूरत किताब में महफूज हैं और इसकी बुनियाद के ऊपर हमने आईने पाकिस्तान में भी ये आर्टिकल सारे रखे। लेकिन अमलन देखें तो ये तमाम जो 10 आर्टिकल मैंने आपके सामने रखे, ये मुअत्तल नजर आते हैं। मुअत्तल क्यों नजर आते हैं? उसकी मुअत्तली की एक ही वजह है, ये करप्ट सियासतदान। जब तक पूरी कौम इन करप्ट सियासतदानों के खिलाफ नहीं उठेगी तब तक ये यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के सारे आर्टिकल मुअत्तल रहेंगे। जब तक कौम इन करप्ट सियासी टोले से निजात हासिल नहीं करेगी। आज पाकिस्तानी कौम 25 करोड़ जो अवाम है ये फैसला कर लें कि ये 1% करप्ट सियासी अशराफिया के पीछे नहीं जाएंगे, तो आज ये मैंने जो आर्टिकल 10 आपके सामने रखे, इस पर नफाज शुरू हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने हकूक के लिए जद्दोजहद करने की, उठने की, तगदो करने की तौफीक अता फरमाए।
تاکہ ہم ساری قوم 25 کروڑ عوام جو ہیں وہ 1% کرپٹ سیاسی اشرافیہ کے ظلم و ستم سے نجات حاصل کر سکے. والسلام. پاکستان زندہ باد.